बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। हुकूमत आज का दिन भी समरी का राह देखती रही और आज का दिन भी गुजर गया और यूं 21 नवंबर भी गुजर गया है और समरी नहीं आई। लेकिन हुकूमत जिसने खुद खबरें चलवाई अपना तासुर कायम करने के लिए कि समरी आ गई है और उसके फ़ौरन बाद जब ज़ाहिरी बात है उधर से भी फिर चीज़ें हुई, रिएक्शन आया तो उसके बाद मुकर गया और कहा जी समरी अभी नहीं आई। अब गेम ज़रा थोड़ी सी से आगे चली गई है और बात किसी एक्शन तक, कार्रवाई तक चली गई है और पिंडी वर्सेस इस्लामाबाद की जो गूंज है वो हमें भरपूर तरीके से सुनाई दे रही है। हुआ ये है कि हुकूमत फौरी तौर पे समरी चाहती है और ये समरी वो 27 तारीख से पहले पहले चाहते हैं। आज भी ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि हम 1-2 रोज़ में मुकम्मल कर लेंगे। कौमी असम्बली के अंदर भी बयान दिया है और कहा है कि जनाब हिजान बरपा हुआ है एक तायुनाती के ऊपर, नहीं, हिजान अभी बरपा नहीं हुआ। हिजान उस वक्त बरपा हुआ था जब आपने मुल्क में हुकूमत गिरा दी थी सिर्फ एक तायुनाती की खातिर, और आपने कहा था कि इमरान खान अपनी मर्जी की तायुनाती करना चाहता था, अगले 10 साल का इंतजाम था, हम लोग जेलों में होते तो हमने हुकूमत इसलिए गिराई है। तो ये हिजान खुद आपका ही पैदा करदा है और आप इसके जिम्मेदार हैं। अब दूसरी जानिब आदिल राजा साहब का दावा यह है कि GHQ और उनके अंदरूनी ज़राए ये बता रहे हैं, GHQ के अंदर जो हैं, कि 27 से पहले समरी आना बहुत मुश्किल बात है। और मुश्किल बात इसलिए है, आप जानते हैं कि 27 की रिटायरमेंट है और फौजी आपके मेरे उसूल तो चेंज करवा सकते हैं लेकिन अपनी चीज़ों को वो कम कम ही चेंज करते हैं और वो चाहते हैं कि जो वो उनकी चीज़ें ट्रेडिशंस हैं बाकी सारी दुनिया उसको ही फॉलो करे। अब आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि इस पूरी सूरत हाल के दौरान आज जब ये खबरें चलाई जा रही थी कि जनाब वो समरी आ गई है, उस दौरान बुनियादी तौर पे शहबाज शरीफ ने वजारत दिफा, जो उनकी अपनी वजारत है, जो उनका एक मातहत है, उसको ख़त लिख के इस अहम अपॉइंटमेंट के हवाले से नाम तलब कर लिए हैं। और लेटर ख्वाजा आसिफ के मुताबिक जो उन्होंने असम्बली में बताया है, मीडिया को भी बताया है, उन्होंने वो लेटर आगे GHQ को भेज दिया है, जिसका मतलब ये है कि ये दूसरा मौका है जहां पे हुकूमत ने तहरीरी और ज़बानी दोनों तरह से GHQ से समरी मांग ली है और अभी तक समरी नहीं आई। जिसका मतलब ये है कि अब 21 तारीख से आगे ऑनवर्ड जो है समझे कि कल 22 हो जाएगी और एग्जैक्ट 7 दिन बाकी रह जाएंगे। लेकिन मामला फिलहाल ये लिंगर ऑन होता नजर आ रहा है और अब शहबाज शरीफ के खत के बाद भी अगर समरी कल नहीं आती, जो कि इम्कान नजर नहीं फिलहाल आ रहा, तो इससे ज्यादा गवर्नमेंट के लिए एम्बेरसमेंट नहीं होगी। फिर छोड़ें गवर्नमेंट, जाएं घर, आप करना चाहते हैं। और फिर कमाल बात यह है कि इस वक्त बाकी जो इत्तेहादी हैं वो कहीं पे नजर नहीं आ रहे, ना जरदारी साहब नजर आ रहे हैं, नाइमकिम नजर, कोई नजर नहीं आ रहा। फजलुर रहमान प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूर करते हैं लेकिन फजलुर रहमान भी उस तरह से जान मारते हुए नजर नहीं आ रहे। आज भी फजलुर रहमान ने यह बात जरूर की है कि आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला वही करेंगे जिनके पास इख्तियार है। ज़ाहिरन वो कह रहे थे वजीर आज़म, लेकिन वजीर आज़म के पास जितना इस मामले में इख्तियार है आप सब जानते हैं। अब हुकूमत ये दावा कर तो ज़रूर रही है कि अगले 2 से 3 रोज़ के अंदर ये सारा कुछ हो जाएगा और इल्ज़ाम मीडिया के ऊपर लगा रहे हैं। मीडिया भी वो जिसके ऊपर आप पैसे लगाते हैं। लेकिन असल कहानी इस वक्त ये है कि हुकूमत समरी चाहती है, समरी दी नहीं जा रही, हुकूमत फ्रस्ट्रेट हो रही है। और अब से थोड़ी देर पहले हुकूमत के एक अहम वजीर ने हत्ता के धमकी दी है कि ये आईनी खिलाफ वर्जी है और हम एक्शन लेंगे और हम एक्शन ले सकते हैं। ये कौन सा शख्स है? ये कोई आम शख्स नहीं है, मुल्क का साबिक वजीर आज़म है, नवाज शरीफ का कार खास है, कैबिनेट का वो साहब जो हैं वो इस वक्त हिस्सा तो नहीं है उस तरह से। लेकिन ज़रा सुनिएगा उन साहब ने क्या कहा है, फिर मैं आपको अगली बात बताता हूँ। समरी नहीं आती तो प्राइम मिनिस्टर आज खुद कैबिनेट डिवीजन से कह सकते हैं कि आप ये नाम है इनमें से किसी समरी का ना आना एक बहुत बड़ा फेलियर है और आइन की खिलाफवर्जी है। तो फिर प्राइम मिनिस्टर साहब खुद इसका नोटिस लेकर कुछ एक्शन ले सकते हैं, लेकिन वो भी इबाहम पैदा कर देगा प्रोसेस के बारे में। तो समरी का ना आना जो है ये तो एक काफी पेचीदा और मैं समझता हूँ गैर कानूनी अमल होगा। अब आप देख रहे हैं कि कौन है, ये शायद खाकान अब्बासी हैं जो कह रहे हैं कि वजीर आज़म एक्शन ले सकते हैं। जिसका मतलब है कि हुकूमत ने वाज़े अंदाज में GHQ को ये धमकी दी है कि आप ये काम करें, अदरवाइज आपके खिलाफ कार्रवाई या एक्शन होगा। ठीक है, आप फिर इस चीज़ को करें। इस जो मसला है फिर आपके सामने है, हुकूमत आपके पास है, फिर आप इतने ही बाइख्तियार हैं तो फिर वज़ीर आज़म जो है आर्मी चीफ की अनाउंसमेंट कर दें कि हमने फ़लाँ शख्स को आर्मी चीफ लगा दिया, वो भी करने से आपका असर है। लेकिन इस वक्त जो दूसरी बड़ी डेवलपमेंट है वो नवाज शरीफ का फैमिली समेत लंदन से अब ये कहें रवाना हो गए हैं, ये कहें कि फ़रार हो गए हैं, ये कहें कि गायब हो गए हैं, ये आप फैसला खुद कर लें। कैसे?
کل ایک تسنیم حیدر نامی شخص آتا ہے اور وہ ارشد شریف صاحب کے حوالے سے پریس کانفرنس کرتا ہے اور پھر وہ عمران خان کے اوپر جو حملہ ہوا اس حوالے سے بات کرتا ہے کہ اس کے پاس کچھ شواہد ہیں، اور شواہد یہ ہیں کہ حسین نواز اور نواز شریف کی موجودگی میں سب کچھ طے ہوا اور وہ اس کا عینی شاہد ہے۔ اب 24 گھنٹے کے اندر اندر بجائے اس کے کہ اس شخص کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی یا آپ اس کو عدالت میں لے کے جاتے یا کم از کم کوئی ایکشن ہوتا نظر آتا، نواز شریف اپنی فیملی سمیت، جس میں مریم نواز شامل ہیں، جس میں حسین نواز شامل ہیں، جس میں کیپٹن صفدر کے صاحبزادے جنید صفدر شامل ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں وہاں سے روانہ ہو گئے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ گورنمنٹ نے حال ہی میں نواز شریف کو سفارتی پاسپورٹ دیا ہے۔ اس سفارتی پاسپورٹ کے بعد بتایا گیا ہے کہ اگلے 10 روز وہ ویکیشنز منانے کے لیے، چھٹیاں منانے کے لیے لندن سے روانہ ہو گئے ہیں۔ اگر تو نواز شریف 10 دن کے لیے ملک میں سفر کر سکتے ہیں تو انہیں پاکستان آنا چاہیے تھا، کورٹ کا سامنا کرنا چاہیے تھا، پاکستان کے حالات ہیں، ان کی اپنی جماعت ہے یہاں پہ آنا چاہیے تھا۔ لیکن خبریں یہ ہیں کہ ڈاکٹر نے ان کو یہ تجویز کیا ہے، آپ اس کو اب جوک مت سمجھیے گا، اس کو لطیفہ مت سمجھیے گا، اس کے اوپر ہنسیے گا مت، کہ ڈاکٹرز نے یہ تجویز کیا ہے کہ میاں نواز شریف ہر اس جہاز کے اوپر بیٹھ سکتے ہیں اور سفر بھی کر سکتے ہیں جو پاکستان نہ جاتا ہو، یعنی پاکستان جانے والے جہاز کے اوپر نہیں بیٹھنا، باقی ہر جہاز کے اوپر آپ بیٹھ کے سفر بھی کریں، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ میں اس سے بڑی خبر آپ کو ایک اور دے دیتا ہوں کہ بات ابھی یہاں نہیں رکے گی، بلکہ خبر یہ ہے کہ ڈاکٹرز نے یہ بھی تجویز کیا ہے کہ پاکستان روانگی سے قبل آپ امریکہ ضرور جا کے علاج کروا لیں۔ یہ میں خبر نہیں دے رہا، یہ دنیا نیوز نے خبر بریک کی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو یہ خبر دینا کہ نواز شریف وطن واپس آئیں گے، یہ بہت بڑی خبر ہے، کب آئیں گے ہمارے پاس اس حوالے سے کوئی نہیں ہے۔ پھر امریکہ جا کے علاج کروانا، پہلے لندن پھر امریکہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں عام طور پہ جب فیصلے یا حکومتیں بنانی ہوتی ہیں تو اس کی لابنگ امریکہ میں کی جاتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ابھی حال ہی میں بلاول زرداری کافی محنت وہاں پہ کر کے آئے ہیں، اپنی سی وی لے کے گئے ہوئے تھے۔ چلیے اب وہ کوشش کرنا چاہتے ہیں، لیکن تحریک انصاف نے بھی یہ سوال اٹھایا، فواد چوہدری صاحب نے بھی، کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر شریف خاندان کا چھوڑ دینا اس پریس کانفرنس کے بعد لندن، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ہوم آفس میں ان کی اپیل بھی لگی ہوئی تھی، اس اپیل کو بھی انہوں نے واپس لے لیا۔ اب ایک اور خبر لے لیں، آپ جانتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس دیا جس میں ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا، اور اس کے بعد یہ کہا گیا جی ہم اس معاملے کو کرمنل پروسیڈنگز کے لیے، یعنی فوجداری کارروائی کے لیے سیشن کورٹ بھیجیں گے، اور سیشن کورٹ اس کو بھیجا گیا۔ اب خبریں یہ ہیں کہ عمران خان کے خلاف وہاں پہ فوجداری جو سیشن کورٹ ہے عمران خان کے خلاف کرمنل پروسیڈنگز کا آغاز ہو گیا ہے، اور ایڈیشنل سیشن جج اس کی سماعت کریں گے، اور وہاں پہ بتایا گیا ہے کہ عمران خان کو نوٹس بھی دے دیا گیا۔ میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ ایک سیریس قسم کا مسئلہ ہے، کیونکہ اس میں عمران خان کو جن سیکشنز کے تحت بھیجا گیا ہے اس میں 3 سال میکسیمم قید کی سزا ہے، جو ظاہری بات ہے جہاں پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگلے الیکشن میں عمران خان نہیں ہوں گے تو یہی وہ دروازے ہیں جہاں سے عمران خان کے راستے بند کرنے ہیں، یا عمران خان کو فوری طور پہ ان کے خلاف کوئی فیصلہ لے کے تو ان کو جیل میں ڈلوانا ہے۔ تو یہ ایک اس ٹائم کے اوپر ان پروسیڈنگز کا آغاز ہونا، اور عمران خان کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف اسی شخص کو آرمی چیف لگائے گا جو مجھے ڈسکوالیفائی کرے گا۔ یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اس کے اوپر پی ٹی آئی کو بہرحال لیگل مائنڈز کو بڑے اچھے طریقے سے، کیونکہ ان کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی پینڈنگ ہے، اگر اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں سنتا تو سپریم کورٹ جانا چاہیے، اس کو لائٹ بالکل نہیں لینا چاہیے۔ 2 خبریں اور ہیں، ایک تو آپ جانتے ہیں جنرل باجوہ کے ان کی فیملی کے احساسوں کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ساگ ڈار صاحب نے اس کا نوٹس لیا۔ اب خبر اس وقت یہ ہے شاید خاقان عباسی جو وہاں پہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم ایکشن لیں گے اور ہم یہ کریں گے، وہ کہتے نظر آئے کہ آرمی چیف کے احساسوں کو لیک یا پبلک نہیں ہونا چاہیے، جو عوامی نمائندے ہیں ان کا ہونا چاہیے، لیکن بہرحال سوال تو ہونا چاہیے اگر کچھ ایسے احساسے ہوں جو نظر آئے کہ وہ کچھ غیر معمولی چیزیں ہیں۔ دوسری جانب اطاعت آرڈر یہ کہہ رہے ہیں جی ہم اسلام آباد کے اندر عمران خان کا ہیلی کاپٹر نہیں اترنے دیں گے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پریڈ گراؤنڈ کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دی ہے، چلیں آپ تو عمران خان کو کہیں بھی برداشت نہیں کرنا چاہتے، لیکن اس کے باوجود عمران خان پاپولر ہے، اور جاوید ہاشمی کہہ رہے تھے کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کا اگر لاڈلا ہے تو وہ عوام کا بھی لاڈلا ہے۔ اس سے آپ اندازہ کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔